Not normal situation right now. Let it be. It's a Police normal raid- situation. We are used to it. Doesn't matter. It doesn't make us scared. Our leader is in jail. We hardly care. So what? Let them go. It's the UN. They are here for us. उस तरफ आ गए यार, आप साइड पे दे देना, यूएन वाले आ जाए, यूएन को दे देना थोड़ा, फिर कर दो रास्ता छोड़ो। इससे साइड आप साइड पे हो जाना, साइड आप निकल जाओ, क्या करें। थैंक यू सो मच, वी मीट अगेन होपफुली। क्या रास्ता दे दो, रास्ता थैंक यू वेरी मच सर, थैंक यू वेरी मच। आज चले गए कौन संजीव से ये रास्ता दे दो गिरफ्तार करने पुलिस पहुंच के यूएन वफ्द यहाँ पर मौजूद था, उसकी कोई इंटेग्रिटी का ख्याल नहीं किया गया, चारों तरफ से पुलिस ने देखिए, मैं कह रहा हूँ ये तो हमारा दफ्तर है, इन्होंने तो हमारे घरों को भी नहीं छोड़ा, हमारे बच्चों को भी नहीं छोड़ा, हमारी बीवियों को भी नहीं छोड़ा, हमारे छोटे बच्चों को भी नहीं छोड़ा। कहाँ कहाँ तक ये नहीं गए। अगर ये हमें भी कोई भी डराना चाहता तो मैं आपको एक बात बताऊं, हमारा लीडर जेल में, वी हार्डली गिव अ डे। हम में से जिसने भी जेल जाना हम जा रहे हैं, कोई मसला नहीं। लेकिन इन एनी केस पुलिस है, पुलिस को हम इस बात पे ब्लेम नहीं कर रहे, उनकी भी एक ड्यूटी है जहां परफॉर्म कर रहे हैं। हम उनको यही कह रहे हैं कि कानून और इन के मुताबिक चलो। कानून और इन के मुताबिक ये है कि मेरे पास एक डेलीगेशन आई है, ये आपके सामने खड़ा है, हमारा लीडर ऑफ द पोजीशन इन दी पंजाब असेंबली, ये आपके सामने सारे खड़ा हुआ है हमारा तैमूर मलिक साहब, हमारे नॉर्थ का सदर, वो हमारे साथ आपका पड़ा है। आज मैंने इसका नोटिफिकेशन करना है, हमारा जनरल सेक्रेटरी है, हमारे सारे यहाँ लोग मौजूद है, MPA साहिबान खड़े, हमारे MPA साहिबान आपके साथ खड़े। यहाँ मेरे पास UN का डेलीगेशन आया है, मेरे पास इनका टाइम तय हो गया था, 5 बजे का टाइम था, मैं खान साहब से आने में लेट हो रहा था, मैं हाई कोर्ट गया, मैंने इनको फोन किया कि क्या ये पॉसिबिलिटी है कि हम 5 के बजाय 5:30 बजे करें, पर आपको पता है गोरे बड़े टाइम के पाबंद होते हैं। उन्होंने कहा हम सरीना से निकल चुके हैं, एंड दिस वाई रश्ड कि वहां से चूंकि डेट पड़ गई थी, आपको मैंने उधर भी देखा, मैं रश करके वापस आया। ये हमारी पूरी कौम की इज्जत है कि जो लोग हमारे पास डेलीगेशन आए, वो जिस पार्टी का भी हो, हम सब का एक इज्जत है और उसको टाइम दे। आज की UN के डेलीगेशन है ये, और ये इलेक्शन रिलेटेड आते हैं, और ये हमारे साथ नहीं मिलते, ये सब पॉलिटिकल पार्टी के साथ मिलते हैं, और हम UN वाले ही है ना, हम एक दूसरे के एक्सपीरियंस से फायदा उठाते हैं, वो इन पे नोट लिखते हैं, और हम अपने मुल्क की तरक्की के लिए सोचते हैं, और एक दूसरे के तजर्बात से फायदा उठाते हैं कि जिस तरीके से हो ये हम सब के फायदे में कि इलेक्शन फ्री, फेयर एंड ट्रांसपेरेंट हो। पुलिस का आना, यहाँ पर रेड करना, हम आदजर साहब को इस तरीके से ढूंढना, हम उसकी शदीद मजम्मत करते हैं। ये गैर कानूनी है। इलेक्शन कमीशन, ये जो पुलिस है, उनको हम बताए ये क्या बच्चे बनते फिर रहे हैं, क्या आप लोगों को पता नहीं वो पेशावर नहीं गए थे, क्या उसके पास हर पुलिस जो FIR है उसके पास उसकी जो है बेल नहीं है। अगर आपने किसी को ढूंढना है तो उसका भी एक तरीक़ाकार है, लेकिन आप पार्टी के इस तरह नहीं हो सकता। ये फर्स्ट टाइम नहीं है ये, और ये मैं आपको बताऊं, ये सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है जिसको इस तरीके से डिस्क्रिमिनेट किया जाता है। पुलिस का यहाँ आना और सर्च वारंट के बगैर आना और कहना जी हमें खबर मिली है, यहाँ बंदा मौजूद है, हम रश करके आते हैं। आप इवन प्रोक्लेम अपेंडर और नो प्रोक्लेम अपेंडर, आप सबके पीछे ऐसे चले चलते हैं। यूएन डेलीगेशन का यहाँ पर होना, उसके बाद इस तरह का रेड करना, इंटरनेशनल जो दुनिया है, क्या पैगाम दे जाएगा? इन लोगों ने तो ऑलरेडी हुकूमत को बदनाम किया, लोगों को बदनाम किया, पाकिस्तानियों को बदनाम किया। इससे क्या इनसे क्या मतलब है? क्या मतलब है? आपका क्या मतलब है? मोहसिन नकवी जो दुबई से मुतालबा कर चुका हूँ, खान साहब के कहने से मुतालबा हम मुतालबा कर चुके कि वो जाकर के आए और अपना मनी ट्रेल दे दें। जो अपने मनी ट्रेल नहीं दे सके उनसे क्या हम मुतालबा कर सकते हैं? सर उन्होंने क्या यूएन का वफद है, गाड़ी को 8-10 मिनट यहाँ पे रोके रखा इस्लामाबाद पुलिस ने, तो ये पाकिस्तान के लिए बेइज्जती की बात नहीं होगी? देखो, ये पाकिस्तान के लिए बेइज्जती की बात है। आज जो मैं UN डेलीगेशन के साथ मीटिंग कर रहा था और वो मच मोर इंटरेस्टेड है, मैंने उनको बताया कि हम डिस्कस क्या कर रहे थे, ये डिस्कस कर रहे थे कि किस तरीके से हम इस
سسٹم کو مزید ریفارم کر سکتے ہیں, کیونکہ UN ڈیلیگیشن اس لیے نہیں آتا کہ وہ آپ کا سنیں کہ آپ کے ساتھ کیا زیادتی ہوئے اور ہم آپ کا ریلیف دے سکیں. وہ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ آپ کے جو تجربے ہوئے ہیں اس الیکشن میں ہم ان کو مد نظر رکھتے ہوئے رپورٹ بنائیں تاکہ آپ لوگوں کے لیے ریفارم آ جائے, نیکسٹ جو بھی الیکشن ہو اس میں کوئی بہتری آ جائے. تو آج بھی ہماری اسی وجہ سے وہ دیکھتے رہے, ایک مرتبہ, دو مرتبہ, تیسری مرتبہ جو انٹرونشن آپ کرتے ہیں, تو اس لیے مجبوراً وہ پروگرام جو ہمارا تھا ایکچولی 2 گھنٹے کا, وہ 2 گھنٹے ہم کنٹینیو نہیں کر سکے, اور ان کا پہلے میرے پاس ٹائم تھا 1 گھنٹے کا, لیکن جب انہوں نے میری سجیشن سنی تو انہوں نے اپنا ٹائم ایکسٹینڈ کیا کہ ہم آپ کے ساتھ ایکسٹینسو میٹنگ کرنا چاہیں گے. اب کل انشاءاللہ تعالی عمر ایوب صاحب کے ساتھ بھی ان کی میٹنگ ہوگی, اس میں ایز اے لیڈر آف دا اپوزیشن ادھر بھی جائیں گے. ہم کوشش کرتے ہیں کہ جو بھی ہم اسسٹ کر سکتے ہیں کریں, لیکن انشاءاللہ یہ اسٹرگل ہم کریں گے جو بھی ہے. سر انہوں نے تشویش کا اظہار کی. مین گیٹ بند کر دیے ہیں. دیکھیں یہاں پر وہ لوگ پولیس جا چکی ہے, میرے پاس وہ ادھر کھڑی ہوگی, میرے پاس 1 منٹ میرے ساتھ آیا, میرے سے بات ہوئی, میں نے تو اس کو کہا, میں نے دیکھا خان زیب صاحب کو, ایس پی صاحب آئے تھے, ان کے دوسرے صاحب, میں تو ان کو کہہ رہا تھا کہ اگر آپ, مجھے کہہ رہا تھا کہ نہیں میں آپ کے نوٹس میں چیئرمین لانا چاہتا ہوں, تو میں نے تو ان کو کہا UN والے بیٹھے آپ ان کے سامنے ہی آ سر یہ بتا دیں کہ UN والوں کو آپ نے کیا بتایا جب پولیس نے اس طرح سے ریڈ کیا, ان کا رد عمل کیا تھا, انہوں نے کیا کہا, رد عمل کیا؟ وہ دیکھیں ان کا رد عمل یہی ہے کہ وہ انہوں نے کہا, ان کا لفظ کوئی نہیں بولا کیونکہ UN والے کبھی آپ کے اس پہ من نہیں کرتے, لیکن ان کے امپریشن سے یہ ضرور تھا کہ یہ مناسب نہیں ہے کہ پولیٹیکل پارٹی دیکھیں نہیں ان میں ڈر کوئی نہیں تھا کہ کسی کو اریسٹ کیا جائے گا, لیکن یہ ضرور ہے کہ وہ انہوں نے خود دیکھا کہ الیکشن کیسے فیر ہوئے, لیکن ایک پہلا دن نہیں ہے ہمارے پاس ہے, اس کو ذکر کیا تھا کہ ہم نے جو انٹرا پارٹیز الیکشن کروائے تھے اس میں نہیں ہم کر سکے تھے, ہم نے زوم کیے تھے, تو ریزنز کیا ہے. دیکھو ہم کہتے ہیں کہ یہ مذاق شذاق ختم ہونا چاہیے, یہ جو کلیش آف ٹائٹن ہے اس کو ختم کرے, یہ سیز فائر کرے اس ملک کے قوم کے لیے. دیکھو میں کہہ رہا ہوں زیادتی تو ہمارے ساتھ ہو رہی ہے, زیادتی تو ہمارے ساتھ ہو رہی ہے. یہ آپ کے سامنے ہمارا ملک احمد خان بچر صاحب موجود ہیں, ان کا کیا, یہ دیکھو نا, وی آر سو پراؤڈ آف ہم. ایک مرتبہ نہیں, یہ کتنے مرتبہ اس پارلیمان میں رہے, اپنے علاقے کے لوگوں کو ووٹ لے کے جاتے ہیں, اور اس جیسا ہمبل انسان آپ کو کہاں ملے گا. خان صاحب جس پہ ہاتھ رکھتے تو آپ نے خود دیکھا ہے کہ وہ کوئی کریڈیبلٹی انٹیگریٹی ہوتی ہے. بطور PTI چیئرمین کوئی میسج آج کچھ کلیئر سا میسج دینا چاہیں گے؟ میں نے یہ کلیش ختم ہو تو انہوں نے کرنا ہے, ان کے لیے میسج کیا ہے؟ دیکھو ہمارے لیے میسج یہ, ہم تو سب کو کہتے ہیں, عام معافی ہماری طرف سے, ہم یہ نہیں کہتے, ہم کسی سے انتقام نہیں لینا چاہتے. خان صاحب نے کہا میں بات بھی کرنا چاہتا ہوں تو ملک کی خاطر, قانون کی خاطر, اس ملک کی اکانومی کی خاطر, اس ملک کی آئین کی بالادستی لانے کی خاطر ہم کر رہے ہیں. بہت شکریہ. خان صاحب کو بتایا رؤف حسن صاحب کے بارے میں, ان کا کیا ریئیکشن؟ رؤف صاحب پہ بڑے ناراض ہو گئے تھے اور پھر بڑے افسوس ہوا تھا, اور خان صاحب میں اس پہ اسٹیٹمنٹ دے چکا ہوں. بہت شکریہ.